अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली बाक्सर और मेरे चैनल का नाम है खुफिया कार। आज मैं आपको स्मार्ट जोहरी बम के बारे में बताऊंगा। स्मार्ट जोहरी बम से मुराद ऐसा हल्का फुल्का जोहरी बम है जो आप आसानी से एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल कर सके, आसानी से छुपाया जा सके, छोटे मिसाइल्स पर भी नस्ब किया जा सके और एक आम तोप या मार्टर के गोले की सूरत में भी जिसे इस्तेमाल किया जा सके। अगर पाकिस्तान चाहे तो पाकिस्तान के पास जो 155 mm की तोपें हैं उनके जरिए भी पाकिस्तान जोहरी बम इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन मेरे ख्याल में पाकिस्तान ने मार्टर या तोप खाने के जरिए फायर किया जाने वाला जोहरी बम नहीं बनाया, स्मार्ट जोहरी बम नहीं बनाया। ताहम पाकिस्तान के पास स्मार्ट जोहरी बम है। जैसा कि मैंने बताया कि स्मार्ट जोहरी बम वजन में इंतहाई हल्के होते हैं। अगर हम फर्स्ट जनरेशन या सेकंड जनरेशन के जोहरी बमों से इनका तकाबली जायजा लें तो उनके मुकाबले में ये इंतहाई हल्के फुल्के होते हैं। इनका वजन 10 से 15 किलोग्राम से लेकर ज्यादा से ज्यादा 50 किलोग्राम तक होता है। पाकिस्तान के नसर मिसाइल के बारे में भी आपने सुना होगा, इसके अलावा बाबर क्रूज मिसाइल के बारे में भी सुना होगा। इन दोनों मिसाइलों पर पाकिस्तान के थर्ड जनरेशन के हामिल स्मार्ट जोहरी बम नस्ब किए गए हैं। पाकिस्तान के पास तादाद में कितनी जोहरी बम है ये तो एक राज है, इसे राज ही रहने दे तो बेहतर है। ताहम वेस्टर्न मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान के पास 300 या इससे ज्यादा जोहरी बम हैं। लेकिन जहां तक मेरा अंदाजा है मैं यही कहूंगा कि पाकिस्तान के पास स्मार्ट जोहरी बमों की तादाद दुश्मन की सोच से भी बहुत ज्यादा है। 1995 के करीब अमेरिका ने एक जोहरी बम साज दिफाई कंपनी से $11 बिलियन के इवज 400 स्मार्ट जोहरी बम बनाने का मायदा किया था, जिससे ये पता चलता है कि अमेरिका के पास 400 के करीब स्मार्ट जोहरी बम हैं। और हो सकता है कि ताकतवर बमों के अलावा पाकिस्तान के पास भी इतने ही जोहरी बम हो या इसके करीब तरीन जोहरी बम हो, क्योंकि एक दफा शेख रशीद ने कहा था कि अगर भारत ने पाकिस्तान को तंग किया या भारत ने पाकिस्तान से जोहरी जंग शुरू की तो भारत को जहन में रखना चाहिए कि उसके किसी मंदिर में कोई घंटी बजाने वाला नहीं रहेगा। शेख रशीद कभी भी ऐसी बात नहीं करता, वो एक इंतहाई जुम्मेदार शख्स है और ये तयशुदा बात है कि उसका पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट या पाकिस्तानी हसास अदारों से खसूसी राब्ता रहता है। उसने ये बात क्यों की? इसका मतलब यह है कि उसके जरिए ये भारत को पैगाम दिया गया कि पाकिस्तान के पास बहुत कुछ है। मैं फिर दोबारा स्मार्ट जोहरी बम की तरफ आता हूं। तो स्मार्ट जोहरी बम से मुराद ऐसी जोहरी बम है जो वजन में कम और जिसामत में भी बहुत कम होते हैं। स्मार्ट जोहरी बम में अमूमन न्यूट्रॉन जनरेटर इस्तेमाल किया जाता है, ये चेन रिएक्शन या अम्ल इंतशार शुरू करने के लिए। एक रवायती बम में अम्ले इंतशार या चेन रिएक्शन शुरू करने के लिए कम अज कम इतनी बम ग्रेड यूरेनियम या प्लूटोनियम इस्तेमाल की जाती है जिसे हम क्रिटिकल मास कहते हैं। क्रिटिकल मास से मुराद वो कम से कम मिकदार है कि जिसके इकट्ठा होने से खुद ब खुद उसके अंदर चेन रिएक्शन शुरू हो जाए और वो मवाद खुद ब खुद जोहरी धमाके की सूरत में फट जाए। अमूमन प्लूटोनियम की मिकदार इस हवाले से 8 से 10 किलोग्राम होनी चाहिए या यूरेनियम की मिकदार जो है वो 20 से 25 किलोग्राम के करीब होनी चाहिए ताकि उसमें चेन रिएक्शन खुद ब खुद शुरू हो जाए। लेकिन स्मार्ट बम में चेन रिएक्शन शुरू करने के लिए उसका क्रिटिकल मास में या इतनी मतलूबा मिकदार में होना जरूरी नहीं है,
بلکہ کم مقدار میں، یعنی کہ 1 کلو گرام کے قریب پلوٹونیم یا 2 کلو گرام کے قریب یورینیم لے کر اس میں مصنوعی طریقے سے چین ری ایکشن شروع کیا جاتا ہے، اور یہ مصنوعی چین ری ایکشن شروع کرنے کے لیے نیوٹران جنریٹر کا استعمال کیا جاتا ہے۔ نیوٹران جنریٹر میں ٹریشیم گیس استعمال کی جاتی ہے۔ ٹریشیم گیس سے نکلنے والے نیوٹران جیسے ہی وہ بم گریڈ پلوٹونیم یا بم گریڈ یورینیم کے ساتھ ٹکراتے ہیں تو بم گریڈ پلوٹونیم یا بم گریڈ یورینیم میں خود ایک مصنوعی طریقے سے چین ری ایکشن شروع ہو جاتا ہے۔ جب ایک دفعہ چین ری ایکشن شروع ہو جاتا ہے تو اسے روکا نہیں جا سکتا، اور کیا ہے، جب تک یہ مکمل دھماکہ نہیں ہوتا، مکمل چین ری ایکشن وہ کے تمام مراحل طے نہیں ہوتے، نیوٹران جنریٹر مسلسل بمبارڈمنٹ کرتا رہتا ہے، نیوٹرانز کی بم گریڈ یورینیم یا پلوٹونیم پر وہ بوچھاڑ کرتا رہتا ہے، لیکن یہ وقت انتہائی قلیل مدت کا ہوتا ہے، جس سے ہم ملی سیکنڈز میں کہہ سکتے ہیں۔ ملی سیکنڈز کے اندر بم گریڈ پلوٹونیم یا بم گریڈ یورینیم جو ہے وہ کریٹیکل ہو جاتی ہے، یا اس میں چین ری ایکشن شروع ہو جاتا ہے، جس سے دھماکہ رونما ہوتا ہے انتہائی تباہ کن قسم کا۔ تو یہ انتہائی تباہ کن ٹیکنالوجی ہے جس کے استعمال سے آپ کم مقدار میں یورینیم یا پلوٹونیم استعمال کر کے چھوٹے بم بھی بنا سکتے ہیں۔ میں ایک سائنٹسٹ تو نہیں ہوں، میں یہ بم تو نہیں بنا سکتا، لیکن میں آپ کو ایک ویژن دے رہا ہوں کہ سمارٹ جوہری بم کیا ہوتا ہے اور وہ کیسے کام کرتا ہے۔ اس حوالے سے میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ سمارٹ جوہری بم سازی میں پاکستان بھارت سے کئی سال آگے نکل چکا ہے۔ ابھی تک بھارت اس انداز میں یورینیم انرچ نہیں کر سکا جس ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے پاکستان یورینیم انرچ کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان الحمدللہ، جیسا کہ میں نے پہلے ہی بتایا، اب پلوٹونیم بھی ری پروسیس کر رہا ہے۔ اب پاکستان کے پاس کافی مقدار میں بم گریڈ پلوٹونیم بھی ہے، اور پاکستان بم گریڈ پلوٹونیم اور یورینیم دونوں سے ہی سمارٹ جوہری بم بنا رہا ہے، جو امریکہ نہیں چاہتا تھا۔ پاکستان سمارٹ جوہری بم بنانے کی ٹیکنالوجی میں اس قدر آگے نکل چکا ہے کہ اب وہ امریکہ، روس اور دوسری سپر جوہری طاقتوں کو بھی کمپیٹ کرتا ہے، اور یہ وہ ایسی اہلیت ہے جس بنا پر کوئی بھی ملک اب پاکستان پر براہ راست حملہ کرنے یا پاکستان سے براہ راست جنگ کرنے کا رسک لینے کے لیے تیار نہیں۔ اس طرح میں کہوں گا کہ یہ سمارٹ جوہری بم بنانے کی بنا پر پاکستان جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گیا ہے۔ اگر وہی بات کہ میرا یہ ایمان ہے، میرا یہ یقین ہے کہ پاکستان اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے۔ کوئی اور اسلامی ملک یہ ٹیکنالوجی حاصل نہیں کر سکا جو پاکستان کے پاس ہے۔ یہاں میں ایک اور بات آپ کے سامنے واضح کر دوں کہ جب آپ کے پاس تھرڈ جنریشن یا سمارٹ جوہری بم بنانے کی ٹیکنالوجی آ جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر وہ ملک جس کے پاس سمارٹ بم بنانے کی ٹیکنالوجی ہے، وہ ہائیڈروجن بم بھی بنا سکتا ہے، وہ نائٹروجن بم بھی بنا سکتا ہے، وہ کوبالٹ بم بھی بنا سکتا ہے، وہ 4th جنریشن، 5th جنریشن اور 6th جنریشن کے بھی جوہری بم بنا سکتا ہے۔ اور الحمدللہ پاکستان کے پاس یہ صلاحیت، یہ اہلیت موجود ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔